औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे पाकिस्तानी बहन भाइयों और मेरे जितने तमाम बाहर के बहन भाई हैं हमारे मुसलमान, और मैं आज ये 12 बजे का टाइम है अभी, और लोग कहते हैं कि नया साल आ गया और 12 बजे का टाइम है, इसको मनाते हैं बाहर जाके नाच गाना, फुलझड़ियाँ, बम धमाके, फायरिंग, और जो है उसको जो है लोग करते हैं। तो मैं आप लोगों से ये बात पूछना चाहती हूँ, मेरे मुसलमानों बहन भाइयों, मैं आप लोगों की बाजी हूँ। मैं आप लोगों से ये सवाल करना चाहती हूँ कि कौन सी हदीस में लिखा हुआ है ये सब कुछ, कौन सी शरीयत में लिखा हुआ है ये सब कुछ जो आप लोग मनाते हो? क्या ये शरीयत में लिखा हुआ है? क्या ये हमारे इस्लाम में लिखा हुआ है? बिल्कुल भी नहीं। क्यों अपने आप को गुनहगार करते हो आप लोग? क्यों अपने लिए गुनाहों का ख़जाना जमा करते हो आप लोग अपने लिए? क्या अल्लाह ताला के लिए आप लोगों ने ये 12 बजे जितना तमाशा लगाते हो आप लोग, तो क्या 12 बजे कभी कुरान पाक को खोल के पढ़ा है आप लोगों ने, जो आप लोगों को बचाएगा इस दुनिया की बुराइयों से भी और आखिरत से भी? जो कुरान मजीद जो पढ़ेगा वो दुनिया के हर गुनाह से बचेगा। क्या आप लोगों ने कभी 12 बजे ये शौक़ दिल में रखा है कि हम कुरान मजीद को खोल के उसकी तिलावत करें, जो अल्लाह रब्बिल आलमीन ने इस दुनिया में भेजा है उसको पढ़ने के लिए? आप लोगों को पता है कुरान मजीद घरों के अंदर बंद पड़े हुए हैं। क़यामत वाले दिन वो भी तो बोलेंगे ना, हमें पढ़ा नहीं था इस घर में, फलाने घर में हमें नहीं खोल के पढ़ा, मुसलमानों ने हमारी तरफ ध्यान ही नहीं दिया, मुसलमानों ने हमें खोल के देखा ही नहीं। तो क्या कुरान मजीद इस दुनिया में पढ़ने के लिए आया है ना बहन भाइयों? नमाज अल्लाह ताला ने 5 वक्त फ़र्ज़ की है। आप लोगों ने 12 बजे उठकर कभी शुक्राना नफल अदा किए रात को? कभी अल्लाह ताला का शुक्र अदा करके 12 बजे 2 रकात नफल आप लोगों ने कभी पढ़े? नहीं, नहीं पढ़े होंगे। मैं नई नस्ल से ये सवाल करना चाहती हूँ, उन नई नौजवानों से, उन नई वो जो हमारी अभी की नस्ल है, हमारी बेटियां, मैं उनसे ये सवाल करना चाहती हूँ कि आप लोगों ने कभी 12 बजे कुरान मजीद खोल के पढ़ा, शुक्राना नफल अदा किए, 5 वक़्त की नमाज पाबंदी से पढ़ी, अल्लाह ताला का खौफ रखा अपने दिल में? नहीं रखा। मैं भी एक जाहिल औरत हूँ, पठान बाजी, बहुत जाहिल हूँ, बहुत गुनहगार हूँ, अल्लाह के गुनहगार हैं, अल्लाह रब्बिल आलमीन के। मगर जब हम अपना नमाज पढ़ने लग जाए ना, नमाज से प्यार करने लग जाए ना, अपने रब्बिल आलमीन से प्यार करने लग जाए ना, अपने दुखों को, अपने गमों को, अपने खुशियों को अपने अल्लाह से शेयर करने लग जाए ना, तो अल्लाह रब्बिल आलमीन दिल में खुद ही डाल देता है। मेरे प्यारे बच्चों, मेरे प्यारे बहन भाइयों, अल्लाह रब्बिल आलमीन इस दिल के अंदर सारी मोहब्बतें डाल देता है, और एक नशा हो जाता है, नमाज का नशा, कुरान मजीद का नशा, अच्छाइयों की तरफ का नशा। ये ज़मीर जो है ये खुद ही गुनाहों से पाक हो जाता है। बट आप लोग तवज्जो दोगे तो तब ना, आप लोग तवज्जो देते ही नहीं हो ना नमाज की तरफ, आप लोग अल्लाह ताला के बयान सुनते ही नहीं हो ना। आप लोग चाहो तो हर जगह पे अल्लाह ताला के बयान होते हैं, उन जगह पे जाके बैठो और बयान सुनो। अगर नहीं तो मोबाइल को अच्छे तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हो आप लोग। मोबाइलों के अंदर बड़े बड़े मुफ्ती आलम बैठे हुए हैं, अच्छे अच्छे बयान कर रहे हैं, उनके बयान सुनकर उन पे अमल करो। बहन भाइयों, घरों में रोजी भी मिलेगी, अच्छाई की तरफ चल पड़ो, अच्छाई की तरफ चल पड़ो, नमाज की तरफ चल पड़ो, कुरान मजीद की तरफ चल पड़ो, अल्लाह के बयान की तरफ चल पड़ो। क़यामत बहुत करीब है, क़यामत बहुत करीब है। अल्लाह रब्बिल आलमीन को क्या जवाब दोगे आप लोग? इस दुनिया में अल्लाह रब्बिल आलमीन ने इंसान को पैदा किया है, इंसान को खाना दिया है, खूबसूरती दी है, शोहरत दी है, इज्जत दिया है, तन पे कपड़ा दिया है, चप्पल दी है अल्लाह ताला ने, दौलत दी है, शोहरत दी है, सब कुछ अल्लाह ने दिया। आप लोगों ने अल्लाह को क्या दिया? आप लोगों ने अल्लाह रब्बिल आलमीन को क्या दिया?
کہ اللہ رب العالمین نے صرف کہا کہ 2 منٹ کا 5 منٹ کا ٹائم نکال کے میرے لیے نماز پڑھو۔ میرے بچوں، میرے بہن بھائیوں، جب انسان مر جاتا ہے نا، جب اس کو قبر پہ اس کے پیارے لے کے جاتے ہیں اور اس کو دفنا دیتے ہیں اور وہ 7 قدم پلٹ کر جب اپنے گھر کی طرف روانہ ہوتے ہیں، جب اس مردے کا حساب کتاب شروع ہوتا ہے نا، تو نماز کا تو سب سے پہلے پوچھا جاتا ہے۔ اس سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ آپ مسلمان ہو نا؟ آپ کا نبی پاک کون ہے؟ نبی کا نام بتاؤ۔ آپ کا رب کون ہے؟ پھر اس کے بعد آپ کی نماز پوچھی جائے گی۔ اگر آپ لوگ نماز ہی نہیں پڑھتے تو کیا جواب دو گے ہمارے اللہ تعالیٰ کو؟ کیا جواب دو گے آپ لوگ؟ نماز کی پوچھ گچھ نہیں ہوں گی کیا آپ لوگوں سے؟ بیٹیوں اور بیٹوں، نئی نسل کو میرے یہ آج کا میسج ہے، جو لوگ جا رہے ہیں، کوئی گارڈن جا رہا ہے، کوئی کلفٹن جا رہا ہے، کوئی کہاں جا رہا ہے، کوئی کہاں جا رہا ہے، 12 بج گئے ہیں، آؤ جشن مناتے ہیں آج نیا سال۔ ارے بدبختو، بد نصیبو، تم لوگوں کی تو زندگی کا 1 سال ہی کم ہو گیا۔ تم لوگوں کی عمر میں 1 سال ہی کم ہو گیا آج، تم لوگ جشن منا رہے ہو۔ کبھی یہ سوچا آپ لوگوں نے کہ ہم جو کرنے جا رہے ہیں وہ گناہ ہے؟ کبھی یہ سوچا ہے کہ ہماری زندگی کا 1 سال کم ہوتا جا رہا ہے، 1 سال کم ہوتا جا رہا ہے؟ اتنے جلدی سال کیوں آ رہے ہیں؟ 1 مہینے کے برابر اب سال جا رہے ہیں۔ کیوں؟ لوگوں کے اعمالوں کی وجہ سے۔ جو قیامت اتنی جلدی نہیں آنے تھے، آپ لوگوں نے نماز روزہ، آپ لوگوں نے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا چھوڑ دیا، اللہ رب العالمین سے مانگنا چھوڑ دیا، اللہ کے آگے دعا کرنا چھوڑ دیا، اللہ کے آگے گڑ گڑانا چھوڑ دیا، تو قیامت جلدی آئے گی نا۔ قیامت نہیں آئے گی تو کیا ہوگا؟ بندوں کے ایمان اتنے کمزور ہو گئے، 12 بجے ناچ گانوں میں لگے ہوئے ہیں۔ اللہ رب العالمین کے آگے سجدے کون کرے گا؟ نماز کون پڑھے گا؟ قرآن مجید کون پڑھے گا؟ آپ لوگ نام کے مسلمان ہو؟ کیسے مسلمان ہو؟ بار ڈز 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 فائرنگ کی آوازیں آ رہی ہیں، ہم اندر بیٹھے ہوئے ہیں، ہاتھ اٹھا کے اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں۔ ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں، ہم لوگوں کے لیے دعا کر رہے ہیں، ہم بیٹیوں کے نصیبوں کے لیے دعا کر رہے ہیں، ہم لوگوں کے رزق روزی کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ ہم یہاں پر بیٹھے ہوئے ہاتھ اٹھا کے دعا کر رہے ہیں۔ آپ بھی تو کر سکتے ہو۔ یہ دن پھر کب نہیں آئیں گے؟ جب وقت آئے گا تو پچھتاؤ گے، توبہ کے دروازے بند ہو جائیں گے۔ پٹھان باجی کا میسج ہے، میری کسی بات کو برا نہ منائیں۔ میں نے اپنے بچے، اپنے مسلمان، اپنے بہن بھائیوں کو یہ میسج دینا چاہے، میری کسی بات کا برا نہ منانا آپ لوگ۔ ظاہر سی بات ہے، ہمارا دل دکھتا ہے، ہمیں اپنے اللہ کا احساس ہے، ہمیں مسلمان ہیں الحمدللہ۔ میں اس وجہ سے یہ اپنے بچیوں کو اور بچوں کو یہ میسج میں نے دیا ہے، اور امید رکھتی ہوں کہ انشاءاللہ پھر یہ سال آئیں گے، یہ چیزیں آپ لوگ نہیں کرو گے۔ انشاءاللہ رب العالمین چاہے گا آپ لوگ انشاءاللہ کرو، اور نماز پڑھو، نماز کی طرف چل پڑو۔